हैं बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे बढ़ती महंगाई पर। नाज़रीन, महंगाई का तूफान ऐसा है कि थमने का नाम नहीं ले रहा। हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 10 रुपए 49 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 12 रुपए 49 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया है। महंगाई का तूफान ऐसा कि थमने का नाम नहीं ले रहा। हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल 10 रुपए 49 पैसे जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 12 रुपए 49 पैसे इजाफा कर दिया गया है। महंगाई के सताए अवाम के लिए एक और बुरी खबर। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में होशरुबा इजाफा। पेट्रोल की कीमत 10 रुपए 49 पैसे बढ़ा दी गई जबकि शहरियों का कहना है हुकूमत आए दिन गरीब आवाम की परेशानियों में इजाफा कर रही है। बात करेंगे अली रियाज से। अली, बताएगा शहरी मजीद क्या कहते हैं? बिल्कुल, महंगाई की सताई गरीब आवाम के लिए हुकूमत की जानिब से एक और जो बम है वो गिरा दिया गया, यानी कि पेट्रोल बम। पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों में एक बार फिर दोबारा से इजाफा कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत में 10 रुपए जबकि डीजल की कीमत में 12 रुपए जो है इजाफा कर दिया गया, जिसके बायस जो पेट्रोल की जो कीमत है वो 137 रुपए जा पहुंची है, जो कि बुलंद तरीन सतह है। शहरी खासे परेशान हैं, तो मुल्तान के शहरियों से बात करेंगे। मैं सब मौजूद हूँ मुल्तान कैंट में एक पंप और यहाँ बात करेंगे शहरियों से। क्या कहना चाहेंगे, पेट्रोल की कीमत जो 137 रुपए जा पहुंची है? ये पेट्रोल इन्होंने जो बढ़ाया है, हर 15 दिन के बाद पेट्रोल बढ़ा रहे हैं। एक 20 रुपए से 120 लेकर इन्होंने 137 पे पहुंचा दिया। ये अच्छा नहीं करी आवाम के लिए। इनको चाहिए आवाम का सोचें, अगर दोबारा हुकूमत में आना चाहिए इनको। तो अगर ये नहीं सोचेंगे तो दोबारा हुकूमत करने का इनको कोई हक नहीं बनता। ये आवाम जो इतनी परेशान है, किराए में कीमत बढ़ाए इन्होंने और किराए भी बढ़ेंगे। अब गरीब आवाम जो है ना वो सफर भी नहीं कर सकती। के लिए सोचें, गरीब आवाम जो है खासी परेशान है। शहर की जन्म से कहा यह जा रहा है पेट्रोल कीमत में इजाफे से न सिर्फ एक महंगाई का जो बड़ा तूफान है वो आएगा, बल्कि दूसरी जानिब गरीब लोगों को गुजर बसर खासा मुश्किल हो जाएगा। और चंद ही रोज में हुकूमत ने जो है पेट्रोल कीमतों में काफी हद तक इजाफा कर दिया गया। शहरी खासे नाला है और ये मुतालबा किया जा रहा है कि हुकूमत कम अज कम अपनी जो पॉलिसी है उसमें गरीब आवाम को मलहूज़ खातिर रखते हुए बनाए, ताकि वो गरीब आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ मिले। तो अब जो पेट्रोल की नई कीमतें जो है वो 137 रुपए कीमतों में कमी का मुतालबा कर रहे हैं। अली रियाज, आपका शुक्रिया। नाज़रीन, तब्दीली सरकार के अवाम पर ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई, जिस पर अवाम फट पड़े। और क्या करो यार, कितना मरूं, रोज ही मिलते 200-300 कमाने हैं। हवा दे 1000-2,000 रुपए कमाते, क्या से आते हैं डाला। बस गरीब बंदा कितना मरे यार। आटा 70 रुपए किलो थी गए, 320 रुपए किलो घी थी गए, कितना वनो। बस हम धक्के खाने वाले इधर रश्का खड़े सो, कोई मिल गया ना दे, रात ही में खाली हाथ में सो। हर 15 दिन के बाद पेट्रोल बढ़ा रहे हैं। एक 20 रुपए से 120 लेकर इन्होंने 137 पे पहुंचा दिया। ये अच्छा नहीं करी आवाम के लिए। इनको चाहिए आवाम का सोचें, अगर दोबारा हुकूमत में आना चाहिए इनको। तो अगर ये नहीं सोचेंगे तो दोबारा हुकूमत करने का इनको कोई हक नहीं बनता। कैसे गुजारा होगा, जब पहले पूरी नहीं होती थी, अब कहाँ से पूरी होगी जब पेट्रोल महंगा हो गया। इतनी महंगाई में अब इंसान क्या करे? नहीं, डेफिनेटली सारी चीज़ें महंगी होंगी, पेट्रोल से लिंक करती हैं, लेकिन पर क्या कह सकते हैं, ये पूरा मुल्क बड़ा गर्क हुआ पड़ा है। महंगाई तो वैसे भी हो रही है, जो महंगाई करता जा रहा है, और क्या कहना चाहेंगे, अल्लाह ताला बस रहम करे। उधर बहावलपुर में भी पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर अवाम का गुस्सा सामने आ चुका है। शहरियों ने इमरान खान हुकूमत को हटाने का मुतालबा तक कर दिया। बात करेंगे महमूद जहीर से। महमूद, बताएगा शहरी क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, बहावलपुर में भी पेट्रोल की कीमतों में एक बार फिर से इजाफा हो गया और शहरी इस हवाले से गुस्सा में है। क्या कहेंगे आपके 12 रुपए लीटर फिर पेट्रोल में इजाफा? इमरान खान को भागना चाहिए, अब चला जाना चाहिए। ये जलील कर दिया है। 100 रुपए लीटर में 65 रुपए पेट्रोल होता था नवाज शरीफ के दौर में, और इसने 127 से 128 रुपए लीटर पेट्रोल कर दिया। और आज 140 रुपए है। आज 140 रुपए, रात 5 रुपए की फिर संभली दे दी है इसने। इसको जाना चाहिए यहाँ से, मुल्क से तो जाना चाहिए जी, मुल्क से। तो आप क्या कहेंगे पेट्रोल की कीमतों में इजाफा? पेट्रोल की कीमतों में इतना इजाफा हो गया है कि पहले बाइक लेके निकलते थे, अब तो घर वालों से भाई यही गालियां सुनती पड़ती है, बाइक ही ना निकालो। आलमी मंडी में पेट्रोल नहीं बढ़ा, अगर आप कंसेशन करें तो 17 रुपए पर लीटर पड़ता है। पाकिस्तान में 17 रुपए पर पाकिस्तान रुपए के मुताबिक, कहने का मतलब है कि जो करेंसी है 17 रुपए पर लीटर बनता है। ये 130 रुपए ये इनको टैक्स ले रहे हैं और वो कुछ। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे पर शहरी सरापा एहतजाज है, गुस्से में, शदीद गम गुस्से में।
ان کا صرف ایک ہی فکر ہے کہ عمران خان کو اور اس کی حکومت کو بھگانا چاہیے. یہ ہمارے کمی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. محمود آپ کا شکریہ. تو رحیم یار خان نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مزید اضافے پر شہری حکومت پر برس پڑے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت فلاپ ہو چکی ہے. عامر بھٹی مزید آگاہ کریں گے. عامر بتائے گا شہریوں کے کیا تاثرات ہیں اس بار قیمت بڑھنے پر؟ بالکل، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کا سلسلہ جاری ہے اور اس قیمتوں میں اضافے سے ایک عام آدمی کا جو گھر کا بجٹ ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. اس طرح کے ورکر سی ساڈے ورگا تانوں کسی نے نہیں ووٹ دیتا ہونا, تسی تو سانوں برباد کر دیتا ہے. خدا دا واسطہ جے خیال کرو, ساڈے تے کوئی ترس کرو. 73 سال دے وچ اینی مہنگائی نہیں دیکھی جنی ہن مہنگائی ہے. ساڈے وڈے بھی دس گئے کہ اینی مہنگائی نہیں ہوئی. خان صاحب انہاں دے رشتہ دار نے انہاں دی وجہ تو ووٹ دیا سی, انہاں نوں پوچھو ذرا. کہ 3 سال کی کارکردگی آپ کے سامنے, اگلے 2 سال کیسے امید ہے آپ کو, کیونکہ آپ ورکر رہ چکے ہیں؟ یہ 80 سال بھی خان صاحب رہے تے کدی زندگی 'چ نہ سوچنا کہ اسی ہی خوش ہوواں گے, کدی نہیں خوش. خان صاحب تواڈے تو بالکل ناراض ہاں. ادھر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ. ڈیجی خان میں گڈز ٹرانسپورٹرز بھی اضافے کے باعث پریشان ہیں. بات کریں گے عاشر اشفاق سے. عاشر بتائے گا ٹرانسپورٹرز کیا کہتے ہیں اب؟ جی بالکل، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے نے عوام کی مشکلات کو مزید بڑھا دیا ہے. مہنگائی پہلے سے ہی زیادہ تھی, اب مزید مہنگائی کا نیا طوفان جو ہے وہ آ چکا ہے. کرایے میں بہت زیادہ مشکلات, پہلے بھی کافی مشکلات تھے کہ پولیس والے ابھی تیل کا جب تک 5 روپے کا سمری تو گیا تھا 13 روپے مہنگا کر دیا. ابھی کرایہ بھی بہت, لاہور پہلے 40-42 ابھی 50-55 پہ جائے گا. اور اتنا مہنگائی سے میرے خیال میں ہم اپنے یونین والے سے اوپر پاکستان والے سے بھی بات ہو رہا ہے. انشاءاللہ لائے عمل طے کر رہے ہیں کہ تمام ٹرانسپورٹ انشاءاللہ پہیہ جام بند کریں گے. پبلک ٹرانسپورٹ اور گڈ ٹرانسپورٹ سب انشاءاللہ بند ہو جائے گا. بالکل مہنگائی میں اضافہ ہوگا, خصوصی طور کے اوپر جو سبزیاں پھل فروٹ دیگر شہروں سے آتے ہیں اور یہاں سے آگے دیگر شہروں کو جاتے ہیں, ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا. اور خصوصی طور کے اوپر جو ٹرانسپورٹر ہیں ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ جو بیوپاری ہے, جو کاروباری حضرات ہیں, جو سامان لوڈ کرواتے ہیں ان کو وہ بھی پہلے سے کرایہ پورا نہیں دیتے, جبکہ اب مزید مہنگائی میں اضافہ ہونے سے اضافے سے پریشانی کا سامنا ہے. عاشر آپ کا شکریہ. پیٹرول ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے پر ڈیجی خان کے ٹرانسپورٹرز کا کیا کہنا ہے, آپ کو بھی سنواتے ہیں. ڈیرہ غازی خان میں کھڑے ہیں. تیل کی قیمت اتنی بڑھ گئی ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے. ہم تو پہلے ہی تنگ ہیں, اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ ڈیزل کی قیمت کم کی جائے اور اس حکومت کو واپس بھیجا جائے. لیکن مہنگائی اتنی ہے کہ تمام چیزیں جو ہیں کھانے پینے والی وہ اتنی مہنگی ہو گئی, ہماری برداشت ہم کچھ نہیں کر سکتے. اس حکومت نے ہمارا بیڑا غرق کر دیا, ہم تنگ ہیں. یہ ہمارے کپڑے جو ہیں یہ ویسے ہی سفید پوشی نظر آ رہی ہے, ہمارے اندر کچھ نہیں ہے, ہمارے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. حکومت نے ہمیں تباہ کر دیا. ڈیزل بڑھنے کی وجہ سے, بجلی بڑھنے کی وجہ سے, راشن بڑھنے کی وجہ سے ہم لوگ خودکشیاں کرنے کے لیے تیار ہیں. ہم تو صاف ظاہر ہے اگر اس طرح یہ معاملہ چلتا رہے گا, اگر وزیر اعظم عمران خان نے ہماری بات کو, ہم سب لوگوں کی بات کو اگر صحیح معنی میں کنٹرول نہ کیا تو ہم سڑکوں پہ بھی آئیں گے. اپنے آپ کو جو ہے نا خودکشی کرنے کے لیے بھی ہم تیار ہیں. پہلے سے بہت زیادہ مہنگائی ہے ہمارے ملک میں, اب اس سے زیادہ, اور ہر روز ہر 15 تاریخ کے بعد اپنی من مانی سے ریٹ بڑھ رہے ہیں. جیسے پیٹرول کے ریٹ بڑھتے ہیں ویسے ہر بندہ اپنی کموڈیٹی جو بھی کھانے پینے کی ہے یا دوسری اشیاء ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں اسی حساب سے. تو ہماری حکومت سے بھی اپیل ہے, یہاں ٹرانسپورٹ سے بھی اپیل. ادھر پیٹرول کی قیمت میں اضافے پر میاں والی کے غریب عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں. شہری کہتے ہیں حکومت نے غریب شہریوں کا زندہ رہنا بھی مشکل کر دیا ہے. بات کریں گے اختر مجاز سے. اختر بتائے گا شہریوں کے کیا تاثرات سامنے آئے. حکومت نے غریب عوام پر ایک اور بم گرا دیا. 10 روپے 50 پیسے پیٹرول کی قیمت میں اضافہ کر دیا ہے. شہری کیا کہتے ہیں اس حوالے سے ان سے بات کر لیتے ہیں. کیا کہیں گے جی, 10 روپے 50 پیسے پھر پیٹرول مہنگا ہو گیا, آئے روز پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے. جو انکم تو کسی کی بڑھ نہیں رہی, انتہائی اخراجات ڈبل ٹرپل ہو گئے ہیں. ابھی انسان ظاہر بھی نہیں کھا سکتا کہ بچے چھوٹے ہیں کیا کریں. تو بس اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کوئی عقل دے, عوام کا خیال رکھیں. غریب عوام ہیں جن کی محدود سی آمدنی ہے, کہاں سے کھائیں گے وہ. جی غریب آدمی بچوں کی وجہ سے زہر بھی نہیں کھا سکتا. کیا کہیں گے نوجوان, آپ نوجوان آدمی ہیں, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ بس بھائی میں یہی کہنا چاہتا ہوں اس حکومت سے
کہ کچھ اللہ کا خوف کریں، غریب آدمی پہ ترس کریں. دیکھ رہے ہیں آئے روز پہلی حکومتیں جو تھی مہینے بعد سنتے تھے کہ پیٹرول اوپر نیچے ہوا ہے. انہوں نے تو ایک روٹین بنا لیا ہے، MIF سے قرضے لے کر ان کے بس نیچے ہی آ گئے ہیں. جو پیسے لے ہیں اب تو جو بھگتنا پڑے گا یہ پاکستان کے عوام کو بھی. اور یہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے قرضے واپس کر دیے ہیں، کچھ بھی واپس نہیں کیا، پچھلی حکومتوں سے زیادہ قرضے لے لیے. جی میاں والی کے شہریوں نے پیٹرول کی قیمت کو مسترد کر دیا اور یہی کہا جا رہا ہے شہریوں کی جانب سے کہ پیٹرول کی اضافے کو میاں والی کے واپس شہریوں نے اضافہ مسترد کر دیا ہے. اختر آپ کا شکریہ. دوسری جانب پیٹرول کی قیمت میں اضافے پر ایک جانب تو شہری پریشان ہے اور دوسری طرف ٹرانسپورٹرز نے بھی کرایہ بڑھانے کا اندیا دے دیا ہے. مزید جانتے ہیں عامر ڈوگر سے. عامر بتائے گا کتنا کرایہ بڑھانے لگے ہیں؟ جی بالکل، حکومت کی جانب سے ایک بار پھر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ریکارڈ اضافہ کر دیا گیا ہے. اس وقت شہریوں میں غم و غصہ پایا جاتا ہے. 137 روپے لیٹر جو پیٹرول کی نئی قیمت ہے. شہری ہمارے ساتھ موجود ہیں. کیا کہتے ہیں، پیٹرول ایک بار پھر مہنگا ہو گیا، کرائے بھی بڑھیں گے اس سے؟ ہاں جی بالکل بڑھیں گے. ایک بات بتا دیں حکومت کہ یہ پیٹرول کی قیمتیں کب تک بڑھیں گی. ایک آئیڈیا بتا دیا جائے، کیا یہ پیٹرول 500 روپے لیٹر ہوگا؟ 2 وقت کی روٹی کا حصول جو ہے وہ مشکل ہو گیا ہے. آئے روز اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہے. دوسری طرف پیٹرول، بجلی، ان کے جو بجلی کے بل ہیں وہ بھرے نہیں جا رہے. پیٹرول ڈیلی مہنگا ہو رہا ہے. 5 روپے گورنمنٹ بڑھاتی ہے کرایہ، 10 روپے ٹرانسپورٹر بڑھا دیتے ہیں. حکومت خدارہ غریب آدمی کے بارے میں کچھ سنجیدگی سے سوچے. شہریوں کی جانب سے یہی کہا گیا ہے کہ حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو دن بدن قیمتوں میں کمی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. عامر ڈوگر آپ کا شکریہ. ادھر قیمتوں میں پیٹرول کی اضافے پر ٹرانسپورٹرز کا کیا کہنا ہے، آپ کو بھی سناتے ہیں. مہربانی کرو اب اس چیز سے اجتناب کرو. پچھلی حکومتوں پر ملبہ ڈالنے کے بجائے اپنی کارکردگی بہتر کرو. بس یہی کہوں گا کہ عمران خان صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے. آپ کی جو ٹیم ہے میرے خیال میں آپ اس ٹیم کو جو ہے نا بدلنے کی ضرورت ہے. سخت سے سخت مہربانی کریں. اور یہ آپ ایک 15,000 کی جو بندہ سیلری دے رہا ہے آپ اس میں گزارا کر کے دکھا دیں تو یقین کریں ہم آپ کو ساری زندگی ووٹ ہی آپ کو دیں گے. حکومت پاکستان عمران خان صاحب نے جو پیٹرول میں اضافہ کیا ہے فوری طور پر واپس لے. قوم سخت ناراض ہے اور عمران خان سے گزارش ہے کہ تمام غریبوں کے موٹر سائیکل لے کر کسی اور ملک میں بھیج دیں. اور سائیکل پیٹرول کی قیمتوں میں غیر معمولی اضافے پر کوٹرٹا کے شہری بھی بلبلا اٹھے ہیں. بات کریں گے رانا محمد سلیم سے. محمد سلیم بتائے گا شہریوں کا کیا رد عمل ہے؟ جی بالکل، حکومت پاکستان کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات میں ایک بار پھر غیر معمولی اضافے پر شہریوں کا یہاں کوٹرٹا میں شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے. ہمارے ساتھ یہاں پر شہری موجود ہیں. جی بزرگوں 10.5 روپے پیٹرول بتا دیتے ہیں. کیا 10.5 روپے پیٹرول بتا دیتے سی. اسا بڑوں اوکھے ہوں بابا، مہربانی کرے سارے بارے سوچے غریب دے بارے. اسا کہڑے مرو سا کو پرانا کرایہ سوارے نہیں دے. چاچا کیا سے پیٹرول مہنگا تھی گئے؟ پیٹرول مہنگا تھی گیا سدا مر گئی ہوں سے کو تو پرانا کرایہ نہیں دینے. 10.5 روپے بتا دیتے سی. ساری حکومت کو کیا اکسو، عمران خان کو کیا اکسو؟ عمران خان کو اکسو پیچھے حکومت وہ پہلی چنگی ہے. جی آپ بتائیں پیٹرول جو مہنگا کیا گیا اس سلسلے میں آپ کیا کہیں گے؟ پیٹرول جو مہنگا کیا ہے یہ پیٹرول پمپ نہیں گرایا گیا، یہ راکٹ لانچر گرایا گیا ہمارے اوپر. ہم غریب بندے ہم کہاں جائیں؟ ہم 10 روپے سواری کرایہ دیتی ہے، ہم کس طرح پوری کریں اپنے گھر کا نظام؟ ہم غریب بندے ہیں. مہربانی کر کے عمران خان پیٹرول گرایا جائے. پہلے والی حکومت اچھی تھی، پیٹرول سستا تھا، ہمارا گھر کا نظام چل رہا تھا. ہم 500 کما کے جاتے تھے، سکون سے کھاتے تھے. اب ہم 1000 بھی کما لے تو ہم نہیں کھا سکتے، ہمارا گھر کا خرچہ نہیں. جی بالکل، پیٹرولیم مصنوعات میں کی قیمتوں میں اضافے سے یہاں پر شہریوں کا شدید رد عمل سامنے آ رہا ہے. مطالبہ کیا جا رہا ہے حکومت پاکستان. ریکارڈ اضافے پر شہری شدید پریشان دکھائی دے رہے ہیں. سلیم آپ کا شکریہ. ادھر پیٹرولیم مصنوعات قیمتوں میں ہوشربا اضافے پر لیا کے شہری بھی چیخ اٹھے ہیں. بات کریں گے زاہد سرفراز سے. جی زاہد. جی بالکل، حکومت کی جانب سے بجلی کے بعد دوسرے روز ہی پیٹرول کی جو قیمت ہے، آج پیٹرول کی قیمت ہے اس کے اندر 12 روپے سے زائد فی لیٹر اضافہ کر دیا گیا. پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں کے اندر پیٹرول کی جو قیمت ہے وہ بھی 10 روپے سے زائد جو اس کے اندر اضافہ کیا گیا، جس پر آج لیا کے جو شہری ہیں شدید پریشان دکھائی دیتے تھے. اس وقت پیٹرول پمپ پر پہنچے تو پیٹرول کی جو قیمت ہے بڑی ہوئی ملنے کے باعث ان کو شدید پریشانی اور شدید مایوسی بھائی جان بہت زیادہ پریشانی ہے. جڑا عام شہری ہے جن کی 500-600 روپے دہاڑی ہے وہ شودا کیا کرے؟ وہ گھیو گھنے، چینی گھنے، ہر چیز تو مہنگی تھی گئی ہے. تے حکومت کو ہی بارے سوچنا چاہیے، کوئی اچھا قدم چامنا چاہیے، مہنگائی کو کم کرنا چاہیے.
भाईजान पेट्रोल वध के जा रहा क्या समझते हैं कुछ महंगाई का कितना सलाब आसी मैं तो ये समझदा कि पेट्रोल की मैं कल जरा पिया सोशल मीडिया तो एक कंपैरिजन देखता पिया मुख्तलिफ कंट्रीज का ਇਹ ਇੱਕ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਆਲਮੀ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਟਰੋਲ ਦੀ ਕੀਮਤ ਵਧ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਝੂਠ ਹੈ ਪਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਖਤਲਿਫ ਮਮਾਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦੇ ਪਏ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਰੁਪਏ ਲੀਟਰ ਪੈਟਰੋਲ ਹੈ ਪਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਹੈ। ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਜਿਤਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਹਨ ਖੁਦ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਪਿਆ, ਠੀਕ ਹੈ ਸਭ ਕੂੜੇ ਪਿਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ IMF ਕੋਲ ਕਰਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਗਿੰਦਾ ਪਿਆ, IMF ਕੋਲ ਕਰਜ਼ਾ ਗਿਣਸੋ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਟਾਈਮ वो अपनी शराइत पेश करेंगे। कीमतें बढ़ने पर शहरी बिलबिला उठे हैं। जाहिद आपका शुक्रिया। नासरीन शहरियों का क्या रद्द अमल है आप खुद भी सुन लीजिए। अगे रुपया डू वध है हुण हिक नहीं 11 रुपए तो ज्यादती है आवाम नाल, गरीब आवाम में हुण साकू तां इत्थां 140 रुपए मिलते देहातां 150 रुपए मिलसी असां किवें वैसू आसूं। ये तो मोटरसाइकिल कार वाला या डाला ट्रैक्टर जरा डीजल भी 12.5 रुपए वध है हाई स्पीड, ये ज्यादती है। तो जो गरीब आदमी है तो उसको तो पहले तो खाने के लिए कुछ मिल भी नहीं रहा था, अब तो उसकी ये हालत बनी हुई है यकीन करो कि वो पत्नी कैसी जिंदगी गुजारेगा। इतना जुल्म जिसकी हद भी नहीं है। मैं तो कहता हूँ ये बादशाह नहीं, हमने इसको वोट। को खबर दें, महंगी बिजली इस्तेमाल करने वालों पर एक और जुल्म किया गया। हुकूमत का गरीब आवाम को बिजली का बड़ा झटका। वफाकी काबीना ने बिजली 1 रुपए 68 पैसे फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी है। बिजली की कीमत में एक बार फिर से इजाफे पर शहरी बिलबिला उठे। महंगी बिजली इस्तेमाल करने वालों पर एक और जुल्म। हुकूमत का गरीब आवाम को बिजली का बड़ा झटका। बिजली 1 रुपए 68 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी गई। आवाम पर बिजली का बम गिरा दिया गया है। हुकूमत ने बिजली 1 रुपए 68 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी। बिजली की बढ़ती कीमतों के बायस ताजिर बरादरी परेशान है। मजीद बता रहे हैं गौहर रहमान। जी गौहर। जी बिल्कुल, हुकूमत की जानिब से एक दफ़ा फिर अवाम पर बिजली का जो बम है वो गिरा दिया गया है। काबीना की जानिब से 1 रुपया 68 पैसे जो बिजली है वो महंगी करने की मंजूरी दे दी गई है, जिसके बायस जो है ख़ास तौर पर जो मैपको सार्फिन हैं उन्हें अब जो अगले माह के बिल होंगे उनमें ज़ायद अदायगियाँ करनी पड़ेंगी। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, इस फैसले को किस तरह से देखते हैं, सदर अंजुमन ताजरान खैरुल मारिफ रोड मुनीर खान साहब मौजूद हैं। जब इमरान खान साहब ने वहाँ पे धरना दिया था, बिल जलाए थे, हम खुद भी मौजूद थे, तो हमने इमरान खान की तब्दीली के जो ख्वाब थे वो हमारे धरे के धरे रह गए, वो पूरे नहीं हो सके। आए रोज़ बिजली की जो कीमतें हैं वो बढ़ रही हैं, आए रोज़ मनमानी रेट मुकर्रर कर रहे हैं, पेट्रोल की कीमतें बढ़ रही हैं, मनमानी रेट मुकर्रर कर रहे हैं। मुझे ये बताएं ताजिर जाए और जाए कहाँ। अब देखें टैक्स इन्होंने बढ़ा दिए, महंगाई बढ़ती जा रही है, तो ताजिर पहले भी फाका कशी कोरोना की वजह से फाका कशी पर मजबूर है। कारोबार आप पहले कुछ तबाह थे, अब तो बिल्कुल तबाह हो बर्बाद हो गए। कोरोना के बायस जो लॉकडाउन था उसने भी ताजिर बिरादरी का जो कारोबार है वो मुतासिर किया है, और अब इन्होंने यही मुतालबा किया है वज़ीर आज़म इमरान खान से कि बिजली की कीमतों के साथ साथ जो पेट्रोल की कीमतें हैं इन्हें कंट्रोल करने के लिए इकदाम किए जाएं। और बिजली की कीमतों को कंट्रोल करने का मुतालबा किया जा रहा है। गौहर आपका शुक्रिया। उधर महंगी बिजली पर मुल्तान के अवाम महंगाई से चकरा गए। नाज़रीन, महंगाई की जिन को बोतल में बंद करने के हुकूमती दावे हवा हो गए हैं। सब्जी और फ्रूट मंडी में आढ़तियों ने भी कमीशन के साथ साथ 10 रुपए इजाफा वसूल करने लगे। तफसीलात बता रहे हैं रजा मलिक। चीठा साहब। जी बिल्कुल, सरकारी वसाइल के बेतरतीब इस्तेमाल की मिसाल जो है ये निजी फ्रूट एंड वेजिटेबल मार्केट है डेरा गाजी खान की सरवर वाली पे, जहाँ इस मंडी की वजह से न सिर्फ करोड़ों रुपए मालियत का जो मुल्तान डेरा गाजी खान रोड है उसका एक हिस्सा मुकम्मल तौर पर खराब हो चुका है, और वहाँ मट्टी के जो है वो गड्ढे बन गए हैं, ढेर बन गए हैं, और अब उनको हटाने के लिए सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। इसके साथ साथ महंगाई के जिनको बोतल में काबू करने के हवाले से हुकूमती दावे किए गए हैं वो इस मंडी में आके खत्म हो गए, क्योंकि जो आढ़ती है वो यहाँ मनचाहा 8% कमीशन जो है वसूल कर रहे हैं। इसके साथ साथ फी नग फी बोरी 10 रुपए इजाफी जो है वो टैक्स वसूल किया जा रहा है, जबकि मार्केट कमेटी भी इस मंडी से अपनी फी से वसूल कर रही है। हमारे साथ मौजूद हैं व्यापारी यहाँ के। हाँ जी, क्या सूरत हाल है मंडी की, क्या मसाइल हैं और क्या तकालीफ है? भाईजान, मंडी के अंदर दाखिल हो तो पहले एक मार्केट कमेटी वाले बैठे हैं, वो अपनी फीस वसूल करते हैं, उसके बाद
अंदर जो माल बिकता है उसके 10 रुपए फी नग मार्केट कमेटी के हिसाब से लिया जाता है। अदरवाइज आड़ती 8 रुपए 100 के पीछे 8 रुपए कमीशन ले रहे हैं। उसके बावजूद मंडी के अंदर हर जगह गंदगी है, कोई सहूलत नहीं है यहाँ पर, ना कोई वाशरूम, ना पानी की जगह, ना कोई नमाज पढ़ने की जगह। और मेन रोड के ऊपर आप देख लें, मेन रोड के ऊपर खड्डे बने हुए हैं, सारी मट्टी मेन रोड पे है। ये सिर्फ इस तरह समझे कि बीमारी का घर बना हुआ है। जी बिल्कुल, जो है वो अब सड़क पे भी जो सूरत हाल है वो यहाँ जो मशीनरी है वो इस्तेमाल हो रही है। सरकारी मशीनरी के जरिए म्यूनिसिपल कारपोरेशन की जो मशीनरी है वो इस सड़क को साफ करने के हवाले से जो है वो इकदाम कर रही है। सड़क को हटाया जा रहा है यहाँ, ताकि यहाँ आमदोरफ्त जो है वो बहाल रह सके, क्योंकि ये सबसे अहम तरीन शाला है जो सही। रजा मलिक, आपका शुक्रिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफे पर साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी और सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून मलिक अनवर अली हुकूमत पर बरस पड़े। आज के ये आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जब से ये हुकूमत आई है, इनके बस में कोई भी चीज़ नहीं रही है कि कोई गरीब से गरीब तर होता चला जा रहा है। और आज फिर पेट्रोल का एक बम गिरा दिया गया आवाम पर। आवाम के जो चीखें जो निकलवानी थी वो निकल चुकी हैं। अब ज़रूरत इसी अमर की है कि आज नवाज शरीफ को लोग याद करना शुरू हो गए हैं, शहबाज शरीफ को याद करना शुरू हो गए हैं कि ये पाकिस्तान को किस तरफ लेके जाना चाहते हैं। पाकिस्तान के पास इस वक्त गरीब खत्म होता जा रहा है और उसको आज इनके पास कोई पॉलिसी नहीं है, कोई इनके पास कोई पाकिस्तान चलाने के लिए कोई प्रोग्राम नहीं है। आज सिर्फ एक बात पर पीछे पड़े हुए हैं कि हमें नवाज शरीफ को या पाकिस्तान के अंदर जो अपोजिशन है उसको कैसे गिराना है। खुदारा पाकिस्तान के अंदर अगर आपने इस मुल्क को आगे लेके जाना है तो फिर इन चीज़ों से बाज आना होगा और पाकिस्तान की तरक्की के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए काम करने के लिए आगे बढ़ना होगा, जो तो इनके पास मौजूद नहीं है। आज पेट्रोल के साथ साथ आप आटा, चीनी, घी, दालें, कोई भी चीज़ ले लें, आज घी की कीमत फिर बढ़ गई है। तो अब गरीब रह नहीं सका है और बल्कि वो अब रो रहा है, चीखें मार रहा है, इनकी चीखें निकल चुकी हैं। अब बहुत जल्द। उधर डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून डीजी खान महर एजाज सलाना का भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर सख्त रद्द अमल सामने आ गया। तले पीस डाला है और हालिया जो पेट्रोलियम मसनूआत पर में इजाफा है, मैं समझता हूँ ये इजाफा नहीं है, ये बल्कि ये आवाम पर एक पेट्रोल बम की सूरत में गिरेगा और तमाम चीज़ें इसके साथ साथ महंगी होंगी और ख़ुसूसन किसान जिसे इस वक्त डीजल की ज़रूरत है, खाद की ज़रूरत है, महंगाई में बहुत ज़्यादा इजाफा हो। कभी बात करें आलमी वबा कोविड-19 की, नासिम कोरोना के केसेस में मुसलसल कमी का रुझान। गुज़श्ता 24 घंटों में मुल्तान में 8 केसेस रिपोर्ट हुए, जबकि बहावलपुर, लिया और सरगोदा में सिर्फ 3 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मुल्तान में कोरोना की मस्बत शरह 1.3% रिकॉर्ड की गई। कोरोना के बाद बात करें डेंगू की। डेंगू के वार 23, मरीजों की तादाद में इजाफा। बहावलपुर में विक्टोरिया अस्पताल में डेंगू के 7 नए मरीज दाखिल, जबकि अक्टूबर में डेंगू के दाखिल होने वाले मरीजों की तादाद 62 हो गई। रवां साल डेंगू के मरीजों की टोटल तादाद 71 हो चुकी, जबकि विक्टोरिया अस्पताल में डेंगू के 8 मरीज ज़ेर इलाज। रहीम यार खान में बच्चों को खसरे से बचाने के लिए डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी की खुसूसी तैयारी। वो तैयारी क्या है, जान लेते हैं ब्यूरो चीफ आसिम सदीक से। 15 नवंबर से खसरा की भरपूर मुहिम शुरू की जा रही है। इसके हवाले से जो स्किल्ड पर्सन है उनको खसरा की मुहिम को कामयाब बनाने के हवाले से तरबियत दी जा रही है। सिविल हेल्थ अथॉरिटी डॉक्टर हसन खान हमारे साथ मौजूद हैं। ये असल में खसरा और रुबेला की दोनों डिजीज़ की एक मुहिम है। उनके इंजेक्शन्स लगाए जाएंगे और ये जो 9 माह से ऊपर के बच्चे हैं 15 साल की उम्र तक, ये हमारे डिस्ट्रिक्ट में आलमोस्ट 2 मिलियन के करीब बच्चे हैं जिनको ये इंजेक्शन लगने हैं। और ये मुहिम 15 नवंबर से 27 दिसंबर तक चलेगी। तो इस सिलसिले में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ चल रही हैं। आज जो एक्टिविटी चल रही है वो तहसील लेवल पे जो स्किल्ड पर्सन हैं जिन्होंने बच्चों को इंजेक्शन लगाने हैं उनकी तरबियत का मरहला चल रहा है। उस मरहले को डिस्ट्रिक्ट हेल्थ मैनेजमेंट टीम भी देख रही है और दे रही है, और जबकि यूनिसेफ ऑफ WHO के नुमाइंदगान हैं उस ट्रेनिंग का जो लेवल है उसको मॉनिटर करने के लिए और एक सपोर्ट करने के लिए वो भी मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट के अंदर।
تو اس حوالے سے یہ ٹریننگ اس لیے بھی اہم ہے کہ میزل اور روبیلا کا انجیکشن ایک اسپیشلائزڈ کام ہے، عام آدمی اس کو نہیں لگا سکتا، تو کوئی عام والنٹیئر یا ورکر اس کو نہیں لگا سکتا. تو یہ پورے ڈسٹرکٹ سے بڑے احتیاط سے اسکلڈ پرسن کا چناؤ کیا گیا، جو کہ تقریباً 1500 کے قریب لوگ ہیں، ان کی یہ ٹریننگ چل رہی ہے تاکہ خدا نخواستہ اگر کوئی ریئیکشن ہوتا ہے تو اس کو کیسے مینیج کرنا ہے، اور جو باقی اس کی ایس او پیز ہیں انجیکشن لگانے کی، اس کے حوالے سے یہ تفصیلی ٹریننگز ہیں. بالکل اسکل پرسن کو تربیت دی جا رہی ہے، جس کے WHO اور یونیسیف کے جو نمائندے ہیں وہ خصوصی طور پر اس کی ٹریننگ کر رہے ہیں. خدشہ مہم تیز کر دی گئی ہے. عاصم آپ کا شکریہ. ادھر رحیم یار خان میں شیخ زاید میڈیکل کالج کے طلبہ کو جسمانی فٹ رہنے کی سہولت دی گئی ہے. جدید ایکسرسائز مشین پر مشتمل جمل سعید ہاسٹل میں بنا. جیسا کہ آپ کو بتایا گیا کہ آج ہم ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ جم کا افتتاح کر رہے ہیں، اور یہ کسی بھی پنجاب کے کسی بھی کالج میں یہ سہولت نہیں ہے جو آج ہم نے یہاں پہ شیخ زاید میں سعید ہاسٹل میں افتتاح کیا ہے. تو جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج کل جو لائف سٹائل ہے ہمارا چینج ہو چکا ہے، تو اس میں یہ جم جو ہے یہ اس لحاظ سے بہت اہمیت کا حامل ہے. اسٹیٹ آف دا آرٹ اور ماڈرن جم کا افتتاح کیا گیا ہے، اور اس میں ہر طرح کی مشینیں اویلیبل ہیں اپنے مسلس کی ڈیولپمنٹ کے لیے اور اپنی فزیکل فٹنس کے لیے. اس میں کافی دنوں کی کاوش انوالو ہے. بڑی جام صاحب کی محنت کے ساتھ اسٹیٹ آف دا آرٹ یہاں پہ جم ہم نے نصب کیا ہے، تو اس میں آبویسلی میرا بڑا ایکسپیرینس ہے اس فٹنس کو لے کے، فٹنس انڈسٹری کو لے کے. آئی ایم ہیونگ مینی جمز اینڈ آئی ایم ہیونگ آلسو. آگے بڑھے. ملتان میں چیف میٹروپولیٹن کارپوریشن کا چارج چودھری فرماش علی نے سنبھال لیا ہے. مزید جانتے ہیں امجد ملک سے. جی امجد. جی بالکل، ملتان میٹروپولیٹن کارپوریشن میں باقاعدہ طور پہ جو چیف کارپوریشن آفیسر جو ہیں وہ تعینات کر دیے گئے ہیں چودھری فرمائش علی، اور باقاعدہ انہوں نے آج اپنے عہدے کا چارج بھی سنبھال لیا ہے. عملے کی جانب سے باقاعدہ مبارکباد کا جو دینے کا سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے. آگے جو کارپوریشن کے مختلف جو مسائل ہیں اس بڑے ملتان کے اندر، بڑے ضلع کے اندر، کس طرح یہ حل کرنے کے لیے یہاں پہ اپنی کوششیں ہیں جو وہ جاری رکھیں گے، ہم اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں چودھری فرمائش علی صاحب. پہلے دن ہی ڈی سی صاحب کے ساتھ شہر کا سروے کیا ہے، سرکل روڈ اور اس طرح کے جو مین 3-4 روڈز ہیں وہاں پہ ہم گئے ہیں، تو ہم نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں وہاں پہ کافی انکروچمنٹس جو ہیں. تو اس کا ہم نے انشاءاللہ عید میلاد النبی کے بعد کا پلان ہے ہمارا کہ ہم ایک شہر میں ایک بھرپور آپریشن کریں گے تاکہ جو ٹریفک کا فلو ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے اور لوگوں کو بھی کچھ کنوینئنس ہو. اس کے علاوہ اور جو ہمارے بڑے مسائل ہیں وہ ہیں قبرستانوں پہ نجائز قبضے بھی ہیں، ان کی چار دیواری بھی نہیں ہے، اور سڑکوں کا بھی بہت ساری جگہوں پہ حال بہت برا ہے. تو وہ جو ہی ایک ہائی کورٹ کا مطلب اس پہ بھی اسٹیٹس کو ہے، جو ہی وہ مطلب اس میں کوئی ہمیں حکم ملتا ہے تو انشاءاللہ اس پہ بھی ہم بھرپور طریقے سے ڈیولپمنٹ کام کریں گے. بالکل، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے چودھری فرمائش علی، چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ملتان شہر کے اندر جس طرح تجاوزات بہت زیادہ ہے، غیر قانونی پلازے بنائے گئے ہیں، عید میلاد النبی کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پہ ان کے خلاف گرینڈ آپریشن کیا جائے گا تاکہ صحیح. امجد ملک آپ کا شکریہ. ادھر دوسرا پاکستان ٹرائتھلون آج بہاولپور کے زیر اہتمام شروع ہوگا، جبکہ ISPR کے مطابق اس کا مقصد معاشرے میں کھیلوں کا فروغ ہے. مقابلوں میں 18 سے 45 سال کی عمر کے افراد حصہ لے رہے ہیں. بہترین کارکردگی کے حامل افراد کو انعامات دیے جائیں گے. اور اس کے ساتھ یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا.